फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के फैसले के खिलाफ अपीलों पर फैसला महफूज हो गया। महफूज शुदा फैसला इसी हफ्ते सुनाया जाएगा। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई के 20 मुलजिमान को 6 माह कैद बामुशक्कत और 50,000 रुपए जुर्माने की सजा सुना दी। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में एक अहम इशू का जिक्र करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में जो 7 रुकनी एक बेंच था वो अब काफ़ी महीनों से हम कह सकते हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस का जो ट्रायल है, मुकदमा है, उस हवाले से एक केस सुन रहा था। आज फाइनली उस केस में फ़ैसला जो है वो महफूज हो गया। ये भी हमें बताया गया, जो सरबराह थे बेंच के जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, उन्होंने कहा कि इसी हफ्ते ये महफूज शुदा जो फैसला है ये सुना दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि शॉर्ट ऑर्डर जो है वो तो सामने आ जाएगा, फिर जो डिटेल्ड ऑर्डर है वो देखा जाएगा बाद में। आज ज़्यादा जो ख़बरों में एटलीस्ट डिस्कस हुआ वो था कि अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान साहब जो हैं उन्होंने जो आज गुफ्तगू की बेंच के सामने, मंसूर अवान साहब ने एक तरफ तो ये भी बताया कि जो जिना हाउस हमला था उसमें गफलत बरतने पर 3 जो सीनियर फ़ौज के अफसरान हैं उनको बग़ैर पेंशन और मराद के रिटायर किया गया। ये सामने इशू इसलिए आया क्योंकि ऑब्वियसली गुफ्तगू हो रही थी, उसमें ये भी बताया गया कि माजी में भी जो सियासी जमातें हैं उनके साथ क्या कुछ नहीं किया गया, मगर 9 मई जैसा वाक़या कभी पेश नहीं आया। तो इस पे एक जज साहब ने कहा कि ये तो हमारे सामने इशू ही नहीं है कि जुर्म हुआ है कि नहीं, बात तो वहाँ हो रही थी कि अपील होनी चाहिए कि नहीं। अटॉर्नी जनरल ने इस पे ये बताया कि जो 3 फ़ौजी थे उनको बरतरफ किया गया। उन्होंने ये भी उनसे फिर पूछा गया कि उन फ़ौजियों के ख़िलाफ़ जो है कोई फ़ौजदारी कार्रवाई क्यों नहीं हुई, जिस पे अटॉर्नी जनरल ने ये कहा कि वहाँ कोई ऐसा क्राइम हुआ ही नहीं, सिर्फ उन्होंने गफलत बरती और क्योंकि उन्होंने गफलत बरती तो इसलिए उनको डिसमिस किया गया। अब इशू जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑब्वियसली यही है कि क्या मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं, तो किस पैरामीटर में हो सकते हैं और उनके पास अपील का हक़ होगा कि नहीं। बहुत अरसे से ये केस क्योंकि ऑब्वियसली एक दफ़े तो ये एक सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने सुना था और इसको उन्होंने इन ट्रायल्स को जो है कलअदम करार दे दिया था। अब देखते हैं कि यहाँ से क्या फ़ैसला आता है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साकिब बशीर साहब, बहुत गहरी नज़र रखते हैं जी ये कोर्ट के मामलात पे, और हमें ज्वाइन किया है हसन रज़ा पाशा साहब ने, साबिक चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी साकिब साहब, सर सबसे पहले तो बताएं कि अब व्हाट आर यू एक्सपेक्टिंग। कई दफ़े हम ये गुफ्तगू करते हैं कि जजेस के रिमार्क से हमें क्या समझ आया है, किस तरफ फैसला जा सकता है, कुछ इस बेंच के बारे में या यहाँ जो गुफ्तगू हुई कहा जा सकता है, और जो आज मंसूर अवान साहब ने वहाँ बड़ी तकरीर की है उस पर भी बताइएगा। जी काफ़ी जज्बाती थे आज, उन्होंने बड़ी लंबी चौड़ी जो है बात भी की। जहाँ तक फैसले की आप बात कर रहे हैं वो तो सुप्रीम कोर्ट जो फैसला देगी वो आएगा। बज़ाहिर 21D की हद तक शायद सुप्रीम कोर्ट जो है उस शिक को बहाल कर दे, आर्मी एक्ट की शिक को, और जो सिविलियंस के ट्रायल्स हैं सर ये बताएं भी सही ना ये शिक क्या है। इस शिक के तहत जो आर्मी एक्ट के अंडर जितने भी लोग आते हैं उनके ट्रायल्स होते हैं, और उसमें हार्ड कोर जो दहशतगर्द हैं या दूसरों के भी होते हैं। अब सिविलियंस इस किस्म के जो 9 मई में मुलव्विस थे उनके ट्रायल्स सिविलियंस कोर्ट्स में भी हो सकते थे। ये एक पॉसिबिलिटी है कि सुप्रीम कोर्ट इनकी हद तक ट्रायल्स का कहे कि ये सिविलियंस कोर्ट की हद तक ही होने चाहिए थे, लेकिन वो शिक जो है वो हम बहाल करते हैं। ये मतलब एक पॉसिबिलिटी है। बाकी जो आज अटॉर्नी जनरल मौजूद थे, ये केस सुप्रीम कोर्ट ने 1.5 साल अपील में रखा और 2 साल हो गए हैं इस वाक़े को। तो बज़ाहिर एक चीज़ सुप्रीम कोर्ट पे ये भी आती है कि 2 साल से मुल्ज़मान पहले ही जेलों में कैद काट चुके हैं। अब 2 सूरतें बनती हैं, या तो अगर सिविलियंस के ट्रायल कलअदम हुए तो फिर उन 65 लोग जो मिलिट्री ने उनको सज़ा दी थी मिलिट्री कोर्ट से, और वो कोर्ट ऑफ अपील में है और सिविलियन जेलों में, कि 65 का फेट क्या होगा। अब वो उनको फ़ौरन ज़मानत दे दी जाएगी और उनके बारे में कहा जाए कि आप सिविलियंस जो ATC कोर्ट्स हैं वहाँ पे उनके ट्रायल्स मज़ीद हों,
یا وہ اپیل میں جائیں گے. اب یہ سارا کچھ جو ہے وہ سپریم کورٹ یعنی کہ کیا اجازت ان ٹرائلز کی ملے گی کہ نہیں, اور اگر مل جاتی ہے تو اپیل ہوگی کہ یا اپیل جو کورٹ آف اپیل جو ود ان ملٹری کورٹس ہے وہاں پہ تو موجود ہے, لیکن یہ ہے کہ اب ان کا فردر جو ہے وہ فیوچر کیا ہوگا 65 کا, ان کی حد تک یہ طے ہونا ہے. پھر مستقبل کے لیے طے ہونا ہے کہ سیولینز کے ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے. پہلے فیصلہ یہی تھا کہ غیر آئینی ہے, اب اپیل میں وزارت دفاع فیڈرل گورنمنٹ آئی ہوئی ہے, ان کی اپیل اگر تو ایکسیپٹ ہوتی ہے تو پھر صورتحال جو ہے وہ مختلف ہو سکتی ہے. صحیح سر, ویل جسٹ کم بیک ٹو منصور اوان صاحب, ذرا بریک سے پہلے وقت کم ہے. جی پاشا صاحب, آپ نے سر سنی ثاقب صاحب کی گفتگو, سر آپ کیسے دیکھ رہے ہیں سارے معاملے کو, کیونکہ آبویسلی بہت ایک اہم کیس ہے اور ایک دفعہ پہلے سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے جس کے خلاف یہ پٹیشن سنی جا رہی ہے. جی بالکل, سپریم کورٹ کے پچھلے بینچ نے تو سسپینڈ کر دیا تھا اور غیر آئینی ڈکلیئر کر دیا تھا, اور حکومت اپیل میں آ گئی, اور چند اچھے پوائنٹس ریز کیے گئے اس اپیل میں. ان کو یقیناً سنا بڑے تحمل کے ساتھ آئینی بینچ نے, اور ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایک اس سے پہلے ایک بڑی لینڈ مارک ججمنٹ بریگیڈیئر علی والا کیس تھا جس کی بازگشت اس کیس کی ہیئرنگ کے دوران بارہا سنی گئی, اور اب یہ ایک ایسا فیصلہ ہونے جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں آئینی تقاضوں کو اور آئینی جو شکے ہیں ان کو مد نظر رکھ کے فیصلہ ہونا ہے. چونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب پہلے 21ویں ترمیم ہوئی تھی تو اس وقت یہ ترمیم ہوئی تھی کہ آرمی کورٹس دہشت گردوں کا ٹرائل کر سکتی ہیں, آپ کو یاد ہوگا, اور سن سیٹ کلاس تھی, اور اس کے لیے پہلے سال ایک مہلت دی گئی, پھر 1 سال اور ایکسٹینڈ ہو گئی. تو اگر اس وقت یہ پارلیمان نے آئین میں ترمیم کر کے ملٹری کورٹس کو یہ اختیار دیا کہ آپ سیولینز کا ٹرائل کر سکتے ہیں, چاہے وہ دہشت گرد ہیں یا نہیں ہیں, وٹ ایور میں بھی, تو ابھی اگر آپ کرنے جا رہے ہیں بغیر ترمیم کے تو پھر یہ چیز بھی سوچنی پڑے گی اس آنریبل بینچ کو کہ پہلے آئینی ترمیم ہوئی تھی, اب بغیر آئینی ترمیم کے کیا جا رہا ہے, تو کون سا طریقہ کار درست تھا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو آئینی ترمیم ہوئی تھی وہ طریقہ کار درست تھا, ابھی جو کی گئی ہے وہ شاید جلد بازی میں ایک تھا. بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ 21D کی بات جس طرح ثاقب نے کی ہے بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ آرمی ایکٹ میں موجود ہے کہ ٹرائل ہو سکتا ہے. تو یہ ڈسٹنکشن اس بینچ نے اس ججمنٹ میں ضرور کرنی ہے کہ کیا صرف آرمی پرسنل کا ٹرائل ہونا ہے, نمبر 1. نمبر 2, اگر سیولینز کا ہونا ہے تو پھر کیا آرمی انسٹالیشن پہ حملہ جب ہوگا, جلاؤ گراؤ ہوگا, تو پھر وہ سیولین بھی اس زمرے میں آتے ہیں کہ ان کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہو. کیونکہ یہ میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پر بطور اسٹوڈنٹ آف لا کہ یہ اس وقت جو ججمنٹ آنی ہے یہ بڑی لینڈ مارک ججمنٹ آنی ہے, کیونکہ یہ میکنزم بھی اس میں بتانا پڑے گا یا یہ آئے گا کہ اگر سیولینز کا ٹرائل ہونا ہے ملٹری کورٹس میں تو کس اتھارٹی کو یہ اختیار حاصل ہوگا, کون ڈکلیئر کرے گا کہ جی فلاں شخص کا یا فلاں کیس ملٹری کورٹ میں جانا چاہیے. پھر ملٹری کورٹ کی جو اپنی کیپیبلٹی ہے وہ بھی دیکھنی ہے کہ کیا وہ اتنے لا نوئنگ ہیں کہ وہ سارے لیگل پروسیجر کو سمجھتے ہیں, اور ڈیفینس کو کیا اتنا رائٹ دیا جا رہا ہے. اس وقت تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ڈیفینس کو اس لیول تک رائٹ شاید نہیں دیا جا رہا, جس کی وجہ سے جب یہ اپیلیں رٹ کی صورت میں ہائی کورٹس میں آتی ہیں تو پھر وہاں پہ ایویڈنس بھی نہیں لائی جاتی, فیصلہ بھی نہیں لیا جاتا, اور صرف 1-2 لائن والا آرڈر آ جاتا ہے کہ اس کو اتنی سزا ہو گئی یا یہ بری ہو گئی. بالکل ٹھیک جی, یہاں پہ لیتے ایک چھوٹی سی بریک, ویل بی رائٹ بیک.